जहन्नुम। प्यारे दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि जहन्नुम क्या है और जहन्नुम कहाँ पर है, और अल्लाह ताला ने जहन्नुम को कितना बड़ा बनाया है, और जहन्नुम के अंदर कौन कौन से दर्दनाक अजाब दिए जाएंगे, और जहन्नुम के कितने दरवाजे हैं। प्यारे दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको जहन्नुम के बारे में बताएंगे कि अल्लाह ताला ने जहन्नुम को कैसा बनाया है। लिहाजा आपसे गुजारिश है कि हमारी इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। प्यारे दोस्तों, अल्लाह ताला कुरान पाक में सूरह अल-हिजर में इरशाद फरमाता है, और जिसके 7 दरवाजे हैं और हर दरवाजे के लिए जिनों और इंसानों की जमातें तकसीम कर दी गई हैं। प्यारे दोस्तों, कुरान पाक की इस आयत से पता चलता है कि अल्लाह ताला ने जहन्नुम के 7 दरवाजे बनाए हैं। रवायात में आता है कि जहन्नुम के इन 7 दरवाज़ों में से हर एक दरवाजे के सामने 70,000 आग के पहाड़ होंगे, और हर पहाड़ के अंदर आग की 70,000 घाटियाँ होंगी, और हर घाटी के अंदर आग की 70,000 शाखें होंगी, और हर शाख में 70,000 वादियाँ होंगी, और हर वादी के अंदर आग के 70,000 महलात होंगे, और हर महल के अंदर आग के 70,000 मकान होंगे, और हर मकान के अंदर जहर की 70,000 सुराइयाँ होंगी। और जिस रोज़ अल्लाह के हुक्म से क़यामत बर्पा होगी, इस रोज़ जहन्नुम से ढक्कन को हटा दिया जाएगा। जैसे ही जहन्नुम के ढक्कन को हटाया जाएगा तो इसमें से आग का एक पर्दा जाहिर होगा जो लोगों की दाएं जानिब उड़ेगा, और एक दूसरा पर्दा जाहिर होगा जो लोगों की बाएं जानिब उड़ेगा, और आग का एक पर्दा लोगों के सामने की तरफ से आएगा, और आग का एक पर्दा लोगों के ऊपर होगा, और एक पर्दा लोगों के नीचे होगा। इस दिन जिन्हों इंस आग के इस खौफनाक पर्दे को देखेंगे तो तमाम घुटनों के बल गिर पड़ेंगे। इस वक्त इस खौफनाक आलम में तमाम लोग ये पुकारने लगेंगे कि ए मेरे परवरदिगार मुझे बचा लेना, ए मेरे परवरदिगार मुझे बचा लेना। प्यारे दोस्तों, हर एक इंसान के जहन में ये सवाल आता है कि जहन्नुम क्या है। तो इसके बारे में रवायात में आता है कि जहन्नुम वो मकाम है जिसको अल्लाह ताला ने क़यामत के दिन के लिए काफिरों, मुशरिकों और गुनाहगारों के लिए तैयार कर रखा है, जिसके अंदर गुनाहगारों को दर्दनाक अजाब दिया जाएगा। प्यारे दोस्तों, कुरान पाक में जहन्नुम के जो 7 दरवाज़ों का जिक्र मिलता है, उनमें से पहले दरवाज़े का नाम जहन्नुम है। जहन्नुम के पहले दरवाज़े का नाम जहन्नुम इस वजह से रखा गया क्योंकि इसमें जो अजाबात दिए जाएंगे वो अजाबात औरतों और मर्दों की शक्लों पर शिकने डाल देंगे, और इस मकाम की खौफनाक आग उनके चेहरों को जलाकर राख कर देगी और उनके गोश्त को खा जाएगी, और इस दरवाजे का अजाब दूसरे दरवाज़ों की निस्बत हल्का होगा। प्यारे दोस्तों, जहन्नुम के दूसरे दरवाजे का नाम लाज़ा है, यानी वो शोलों वाली आग जो मुंह और सर की खाल को खींच डालेगी। जहन्नुम के दूसरे दरवाजे की आग हर उस शख्स को पुकारेगी जो अल्लाह ताला की तौहीद से पीछे हटा रहा और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की लाई हुई शरीयत से मुंह मोड़ता रहा। प्यारे दोस्तों, जहन्नुम के तीसरे दरवाजे का नाम सकर है। इसको सकर इस वजह से कहा जाता है क्योंकि ये जहन्नुम का वो मकाम है जहाँ पर हड्डियों के ऊपर से गोश्त को उतार दिया जाएगा और इस गोश्त को इस आग के अंदर डाल दिया जाएगा। प्यारे दोस्तों, जहन्नुम के चौथे दरवाजे का नाम हुतामा है, जिसको अल्लाह ताला ने जहन्नमियों के लिए तैयार कर रखा है। जैसा कि अल्लाह ताला कुरान पाक में इरशाद फरमाता है, और तुझे क्या मालूम वो तोड़ फोड़ देने वाली क्या होगी। वो अल्लाह ताला की सुलगाई हुई आग होगी जो हड्डियों को तोड़ देगी और दिलों को जला डालेगी। और अल्लाह ताला मज़ीद कुरान पाक में इरशाद फरमाता है, और वो दिलों पर चढ़ती चली जाएगी। प्यारे दोस्तों, जहन्नुम का ये मकाम ऐसा इबरतनाक मकाम होगा कि जिसकी आग जहन्नमियों को पाँव से पकड़ेगी और दिलों तक चढ़ती चली जाएगी। जैसा कि अल्लाह कुरान पाक में इरशाद फरमाता है, यकीनन वो दोज़ख चिंगारियाँ फेंकती है जो कीलों की मिसल है, गोया कि वो जर्द रंग के ऊँट हों।
آگ کی یہ چنگاریاں اوپر اٹھیں گی اور نیچے آئیں گی جو جہنمیوں کے جسم کو جلا ڈالیں گی۔ اللہ تعالیٰ کے اس دردناک عذاب کی وجہ سے جہنمی اتنا روئیں گے کہ ان کی آنکھوں سے آنسو ختم ہو جائیں گے، اور پھر وہ اس خوفناک آگ کی وجہ سے خون کے آنسو روئیں گے جہاں تک کہ خون کے آنسو بھی ختم ہو جائیں گے۔ پھر اس کے بعد جہنمی اتنا روئیں گے کہ ان کی پیپ کے آنسو نکلنا شروع ہو جائیں گے، اور یہاں تک کہ ان کی آنکھوں سے نکلنے والی پیپ بھی ختم ہو جائے گی۔ اللہ تعالیٰ کا یہ عذاب اتنا دردناک ہوگا کہ اس عذاب کی وجہ سے جہنمی اتنا روئیں گے کہ اگر ان کی آنکھوں سے نکلنے والے آنسوؤں میں کشتی چلائی جائے تو کشتی بھی چلنے لگے۔ پیارے دوستو، جہنم کا 5واں دروازہ جہیم ہے۔ اس کو جہیم اس وجہ سے کہا جاتا ہے کہ اس کے اندر جہنم کے بڑے بڑے انگارے ہوں گے۔ اور جہنم کا 6واں دروازہ سعیر ہے۔ اس دروازے کو سعیر اس وجہ سے کہا جاتا ہے کہ اس مقام کی آگ جہنمیوں کو جلا ڈالے گی۔ جب سے اللہ تعالیٰ نے اس کو پیدا کیا ہے یہ جہنم کبھی ٹھنڈی نہیں ہوئی۔ جہنم کے اس دروازے کے اندر 300 محلات ہیں، اور ہر محل کے اندر 300 خوفناک مکان ہیں، اور ہر مکان کے اندر 300 قسم کے مختلف عذاب ہیں۔ پیارے دوستو، جہنم کے اس دروازے کے اندر سانپ، بچھو، توغ اور زنجیروں کا عذاب دیا جائے گا۔ پیارے دوستو، اس دروازے کے اندر غم کا ایک کنواں ہوگا۔ پوری جہنم میں اس سے زیادہ کوئی خوفناک جگہ نہیں ہے۔ اس دروازے کے اندر جیسے ہی غم کے کنویں کو کھولا جائے گا تو تمام اہل جہنم غمناک ہو جائیں گے۔ پیارے دوستو، جہنم کا 7واں دروازہ حاویہ ہے۔ یہ جہنم کا وہ مقام ہے جو جہنمی اس میں گر جائے گا وہ کبھی اس سے باہر نہ نکل سکے گا، اور اس مقام کو بحیرہ ہبہ بھی کہا جاتا ہے، یعنی گرد و غبار والا کنواں۔ جیسا کہ اللہ قرآن پاک میں اس مقام کے بارے میں ارشاد فرماتا ہے، اور جب وہ ہلکی ہونے لگے گی تو ہم ان کو ان پر اور تیز کر دیں گے۔ پیارے دوستو، جب اس گرد و غبار والے کنویں کو کھولا جائے گا تو اس سے ایسی آگ نکلے گی جس آگ سے جہنم کے پہلے والی آگ بھی پناہ مانگے گی، اور اس دروازے اور طبقے میں وہ لوگ ہوں گے جن کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں ارشاد فرمایا، ہم ان کو صعود پر چڑھائیں گے۔ پیارے دوستو، صعود وہ پہاڑ ہے جس پر اللہ تعالیٰ اپنے دشمنوں کو منہ کے بل اس انداز میں رکھے گا کہ ان کے ہاتھ ان کی گردنوں سے بندھے ہوں گے، اور ان کی گردنیں ان کے قدموں کے ساتھ ملائی گئی ہوں گی، اور اس مقام پر زبانیاں فرشتے ان لوگوں کے سروں پر کھڑے ہوں گے، اور ان فرشتوں کے ہاتھوں میں لوہے کے ہتھوڑے ہوں گے۔ جب ان میں سے ایک فرشتہ ایک ضرب مارے گا تو اس ضرب کی آواز کو جنوں ان سب لوگ سنیں گے۔ پیارے دوستو، جہنم کے اس مقام کے دروازے لوہے کے ہوں گے، اور فرش کانٹے کا ہوگا، اور پردے تاریک ہوں گے یعنی اندھیرے کے ہوں گے، اور اس مقام کی زمین پیتل کی ہوگی۔ جہنم کے اس خوفناک مقام میں جہنمیوں کا آگ ہی اوڑھنا بچھونا ہوگا، آگ ہی ان کے نیچے ہوگی اور آگ ہی ان کے اوپر ہوگی۔ پیارے دوستو، جہنم کی اس آگ کو 1000 سال تک جلایا گیا تو وہ سرخ ہو گئی، اور مزید اس کو 1000 سال تک جلایا گیا تو پھر وہ سفید ہو گئی، اور پھر 1000 سال تک مزید اس آگ کو جلایا گیا تو وہ آگ سیاہ ہو گئی۔ اب اس مقام کی آگ انتہائی سیاہ اور تاریک آگ ہے، جس آگ کے ساتھ اللہ تعالیٰ کا غضب بھی شامل ہے۔ پیارے دوستو، روایات میں آتا ہے کہ جہنم میں جس جہنمی کو سب سے ہلکا عذاب دیا جائے گا اس کو جہنم کی آگ کے جوتے پہنا دیے جائیں گے۔ ان جہنمی جوتوں کی گرمی کی وجہ سے اس جہنمی کا دماغ اس طرح کھولے گا جس طرح گرم پانی میں ہنڈیا کھولتی ہے۔ پیارے دوستو، اس سے معلوم ہوا اللہ تعالیٰ کی بنائی ہوئی جہنم کس قدر خوفناک ہے، اور اللہ تعالیٰ نے اس خوفناک جہنم میں کس قدر دردناک عذاب تیار کر رکھے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے، اللہ ہمیں جہنم